हेलो एवरीवन, मैं पूजा अमित कुमार, ऑनर ऑफ ब्लेसिंग इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट। आज एक और नया टॉपिक जो बहुत ज़रूरी है और मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है, अवेयरनेस ऑफ फूड वेस्टेज। खाना वेस्ट करना, ज़ाया करना, यानी कि खाना उस रब्बुल इज़्ज़त, रब मौला परवरदिगार ईश्वर परमात्मा ने नेमत बनाकर हमारे लिए भेजा, लेकिन बदकिस्मती से हमारे माशरे में खाने को डस्टबिन में फेंक दिया जाता है। जैसे जैसे हमारी जो ये न्यू जनरेशन बढ़ रही है, हमारे जो बच्चे आजकल फूड की वेस्टेज ज्यादा करते हैं। पिज्जा खा रहे हैं तो उसमें शिमला मिर्च निकाल दिए, मशरूम्स निकाल के अलग रख दिए हैं। तो झूठा खाना बहुत सारे मिकदार के अंदर प्लेट्स में बचाया जाता है। जैसे कि हमने शादियों में देखा है कि सबसे ज्यादा जो फूड वेस्ट हो रहा होता है वो यहाँ पर शादियों में वेस्ट हो रहा होता है, क्योंकि जब कोई भी मेहमान, हमारा गेस्ट जो है वो खाना लेने जाता है तो वो वन टाइम में अपनी प्लेट को इतना ज्यादा फिल कर लेता है जितना उसने खाना भी नहीं होता, लेकिन वो इसलिए फिल कर लेता है कि शायद खाना खत्म हो जाएगा और नेक्स्ट टाइम मुझे नहीं मिलेगा। खाने को वेस्ट करना गुनाह है। पूरी दुनिया के अंदर हर साल 1.3 अरब टन खाना वेस्ट होता है, जिसका ज्यादा हिस्सा जो है वो कूड़े में जाता है। कुदरत ने हमें खाना नेमत के तौर पे दिया है, हम उसकी नेमतों का शुक्रिया अदा नहीं करते हैं, हम उसकी नेमतों को जाया करते हैं। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, एक लुकमा भी जाया ना करें। अगर एक लुकमा गिर जाए तो उससे साफ करके खा लें और शैतान के लिए ना छोड़ें। जब हम बात करते हैं खाने को वेस्ट करने की, तो खाने को वेस्ट करना ना सिर्फ खाने को वेस्ट करना होता है, बल्कि उस कीमती वक्त को भी जाया करना होता है जो खाने को बनाने में, खाने को उगाने में, खाने को लाने में लगता है। इसके साथ साथ खाने के पीछे लगाया हुआ जो इन्वेस्टमेंट होता है, जो फाइनेंस होता है, जो पैसा होता है, वो भी जाया होता है। किसान जितनी मेहनत कर रहा होता है उसकी एनर्जी, लाने वाले की एनर्जी, पकाने वाले की एनर्जी भी जाया हो रही होती है। तो खाने को जाया करने का मतलब सिर्फ खाने को जाया करना नहीं है, उसके साथ बहुत सारी चीजें हम जाया कर रहे होते हैं जो हमारी जिंदगी में एक बहुत अहम किरदार अदा कर रही होती है। टाइम इज ऑलवेज मनी। इसके अलावा जो है क्लाइमेट चेंज पर अगर हम बात करें तो जाया हुआ जो खाना होता है वो क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम्स को और भी ज्यादा इंक्रीज कर देता है। खाने को जाया करना एक गुनाह भी है और इस गुनाह से खुद को बचाया जाए। खाना वेस्ट करना, खाने को जाया करना। अब खाने की जाया करना क्या चीज है वो मैंने आपको बताया। सबसे पहली तरीका तो मैं आपसे ये कहूंगी कि खाने की जितनी जरूरत है उतना ही खाना बनाएं। सबसे बेहतरीन तरीका और सबसे पहली चीज यही है कि खाने की जितनी जरूरत है उतना ही खाना बनाएं, खाने को बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। दूसरी चीज ये है कि खाने को लेकर आना, यानी कि जब आप सौदा सब यानी कि शॉपिंग करते हैं, फूड की जो शॉपिंग करते हैं, ग्रोसरी करते हैं, जो सौदा सब होता है उसकी प्रॉपर लिस्ट बनाई जाए। बाजार से उतना ही खाना या उतनी ही खाने की चीजें परचेज की जाए जितने की जरूरत है। हम क्या करते हैं, हम 2-2, 3-3 महीने का खाना और जो है ना चीजें लाके हमने बहुत ही ज्यादा तादाद में बेसन लाके रख दिया, चने लाके रख दिए, दालें लाके रख दी, आटा लाके रख दिया, तेल लाके रख दिया, घी लाके रख दिया, सब्जियां लाके रख दी, और वो बहुत ज्यादा टाइम तक रखे रहने की वजह से खराब हो जाती हैं और फिर हम उन्हें एज इट इज उठाकर बाहर फेंक देते हैं और ज्यादातर हिस्सा हम कूड़े में फेंकते हैं। तो इस परेशानी से, इस तकलीफ से, इस गुनाह से बचने का बेहतरीन तरीका यही है कि जितने की जरूरत है उतना ही लेकर आए। जो शॉपिंग होनी चाहिए आपकी ग्रोसरी की वो वीकली हो तो ज्यादा बेटर है। हर वीकेंड पे एक दिन मुकर्रर किया जाए। इससे बचने का एक बेहतरीन तरीका है ये कि एक वीकेंड पे एक दिन जो है वो मुकर्रर किया जाए कि उसी दिन आप जो है ग्रोसरी करें। उसे वीकली आपको पता होगा कि आपने क्या चीज खाना है और क्या चीज आपने लेनी है। ज्यादा स्टोर करने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज ये है
کہ کھانے کا ذخیرہ یعنی کہ اس کو اسٹور کرنے کا طریقہ ہماری سوری ٹو سے ہماری خواتین کو, ہماری ماؤں بہنوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ کون سی چیز کو فریج میں رکھنا اور کون سی چیز کو کچن میں رکھنا. وہ کچن میں رکھنے والی روم ٹیمپریچر کو رکھنے والی چیزوں کو بھی فریج میں رکھ دیتی ہیں اور فریج میں رکھنے والی چیزوں کو باہر کھلا چھوڑ دیتی ہیں, جس کی وجہ سے جو ہمارے فوڈ آئٹمز ہوتے ہیں, ہماری گروسری ہوتی ہے, وہ جلدی خراب ہو جاتی ہے. اس کے بعد ان کا کہنا ہوتا ہے بھائی یہ تو خراب ہو گیا ہے, اب تو اسے پھینکنا پڑے گا. لازمی سی بات ہے, اگر کوئی چیز فوڈ خراب ہو گیا ہے تو اسے ویسٹ کرنا ہی پڑتا ہے. لیکن ایسا موقع آتا ہی کیوں ہے کہ ہم کھانے کو ویسٹ کریں؟ جیسے کہ آلو, پیاز, ٹماٹر, کھیرے, یہ ادرک وغیرہ, لہسن وغیرہ, یہ ایسی چیزیں ہیں جن کو فریج میں نہیں رکھا جاتا. لیکن میں نے موسٹلی خواتین کو دیکھا وہ اسے فریج میں رکھ دیتی ہیں, جس کی وجہ سے ان میں نمی بہت زیادہ آ جاتی ہے, پانی بھر جاتا ہے اور وہ بہت جلدی خراب ہو جاتے ہیں. یہ وہ سبزیاں ہیں جو روم ٹیمپریچر پہ رکھی جاتی ہیں, ان کو روم ٹیمپریچر کے حساب سے رکھا جاتا ہے تاکہ یہ لانگ ٹرم ٹائم جو ہے وہ گزار سکے. لانگ ٹائم گزارتی ہی ہیں اور پھر یہ زیادہ ٹائم تک چل سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے کھانے ہوتے ہیں انہیں طریقے سے جو ہے ریپ کر کر جو ہے نا وہ فریج کی جو آئٹم ہے انہیں ریپ کر کے جو ہے رکھا جائے تاکہ وہ خراب نہ ہو. ہماری قدرت نے ہمیں کھانے کو کنزیوم کرنے کے لیے, کھانے کے لیے دیا ہے, ہم اسے ویسٹ کرتے ہیں اور اس کا زیادہ حصہ کوڑے میں جاتا ہے, جس سے ہمارے گھر کی تمام نعمتیں اور برکتیں ختم ہوتی ہیں. میں نے آپ کو اس سے نمٹنے کے لیے مؤثر طریقے آج بتانے ہیں جس سے ہم اسے کم بھی کر سکتے ہیں, اور اگر آپ اس کو ڈسپلن کو فالو کرتے ہیں, سسٹم میں لے کر آتے ہیں, تو اسے آپ ختم بھی کر سکتے ہیں. پہلا طریقہ میں نے آپ کو جیسے کہ بتایا کہ کھانا کی جتنی ضرورت ہے اتنا ہی کھانا بنائیں, زیادہ کھانا بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے گھر میں 3 لوگ ہیں, 4 لوگ ہیں, تو آپ 3 لوگ سے ایک بندے کا کھانا آپ ایکسٹرا بنا سکتے ہیں, کیونکہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی گیسٹ آ جاتا ہے یا کوئی بندہ ایکسٹرا, کوئی ہمارا امپلائی ہوتا ہے یا ہمیں کسی کو کھانا پہنچانا ہوتا ہے. تو میری اپنی پرسنل عادت ہے کہ میں ایک بندے کا کھانا زیادہ بناتی ہوں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم کسی کو بھوک زیادہ ہوتی ہے تو وہ اس میں بھی یوز ہوتا ہے. پلس یہ ہے کہ ہم اپنے امپلائی کو دے سکتے ہیں, اپنے نیبر کو دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک حصہ جو ہے وہ میں اپنے قریب ایسے مستحق لوگوں کے لیے بھی نکالتی ہوں جن کو کئی دنوں تک کھانا نہیں ملتا ہے. تو بالکل ایگزیکٹ اگر بنانا نہیں چاہتے تو آپ ایک بندے کا کھانا ایکسٹرا بنا سکتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ 3 لوگ ہیں اور آپ 30 لوگوں کا کھانا گھر میں بنا کے بیٹھے ہیں. میں نے اکثر دیکھا ہے لوگوں کو کہ 4 لوگ ہوتے ہیں لیکن وہ 10 لوگوں کا کھانا بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور پھر وہ کھانا ویسٹ ہوتا ہے. تو کھانے کو ویسٹ بالکل بھی نہیں کرنا ہے, جتنے کی ضرورت ہے اتنا ہی کھانا بنائیں. دوسرا میں نے طریقہ آپ کو بتایا کہ کھانے کی اشیاء جو آپ خریدنا چاہتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں اسمارٹ شاپنگ, اسمارٹ خریداری کا انتخاب. جب آپ اسمارٹ شاپنگ کرتے ہیں, اسمارٹ خریداری کرتے ہیں, جب بھی آپ گروسری لینے کے لیے مارٹ جاتے ہیں تو مارٹ میں آپ جو خریداری کریں گے اس کی ایک لسٹ بنا لیں. لسٹ بنانے سے آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کو کتنا kg آٹا چاہیے, کتنا kg آپ کو بیسن چاہیے, کتنا kg آپ کو پلسز دالیں وغیرہ چاہیے. تو اسی حساب سے آپ اپنی چیزیں لے کر آئیں گے. اور بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ویکلی شاپنگ کریں, ویکلی گروسری کریں, بجائے یہ کہ 3 مہینے کا راشن آپ ایک ساتھ لے کر آ گئے ہیں. اس کے اندر بچت کچھ بھی نہیں ہوتی ہے, الٹا نقصان ہو جاتا ہے. کیونکہ جو چنے آپ نے 3 مہینے پہلے خریدے تھے اور ان بٹوین آپ نے چنوں کا بالکل استعمال نہیں کیا, جو بیسن آپ نے 3 مہینے پہلے خریدا تھا اس کا استعمال نہیں کیا, ان میں کیڑے پڑ جاتے ہیں اور وہ خراب ہو جاتے ہیں. تو خراب ہونے کی صورت میں صرف آپ کو پھینکنا پڑتا ہے, دوسرا اس کا کوئی بھی حل نہیں ہوتا. دوسرا یہ ہے کہ میں آپ کو ایک میسج دینا چاہوں گی کہ ہر ایک چیز کو, ہر ایک کام کو کرنے کی ایجوکیشن ہوتی ہے, سسٹم ہوتا ہے. لیکن ہمارے یہاں پر تو بس جو جس کا دل ہوتا ہے وہ وہی کام کر لیتا ہے. تو ہر ایک چیز کو کرنے کی ایجوکیشن ہوتی ہے اور ایجوکیشن کو سیکھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم چیزوں کو ایک پرفیکشن کی طرح جو ہے نا وہ وے میں کر سکے, ایک اچھے پراپر وے میں کر سکے اور ایک کوالٹی لائف کو اسپینڈ کریں. چوتھی چیز میں آپ کو بتاؤں کہ پھر بھی اگر آپ کے گھر میں کھانا بچ جاتا ہے ان کیس کسی بھی صورتحال میں, تو کیا کیا جائے. آپ وہ بچا ہوا کھانا غریبوں مستحق لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں بجائے اس کو کوڑے میں پھینکنے کے. ڈسٹ بین میں کھانا بالکل بھی نہ پھینکے, ایک روٹی کا ٹکڑا بھی ڈسٹ بین میں نہیں جانا چاہیے. یہ آپ کی گھر کی برکتیں ساری اڑا دیتی ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. آپ اس پریکٹس کو کر کے تو دیکھیں.
गरीब और मुस्तहक लोग जो बेचारे कितने ही दिनों से खाना नहीं खाते हैं, तो आप उन तक ये खाना पहुंचा सकते हैं। और इसके अलावा आप जानवरों परिंदों को खाना डाल सकते हैं। अगर बच्चे झूठा खाना प्लेट्स में वैसे बचाना नहीं चाहिए, लेकिन इन केस बच्चे छोटे घरों में सबके छोटे छोटे बच्चे होते हैं और वो खाने को बचा देते हैं, तो झूठा खाना आप किसी इंसान को तो नहीं दे सकते हैं, तो आप उसे जानवरों तक पहुंचाएं। इसके अलावा इस झूठे खाने या बचे हुए खाने को खाद बनाने में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये एक बेहतरीन अमल है जिससे जो है वो पौधों की खुराक तैयार की जा सकती है, और हम इस बचे हुए खाने को एक डिफरेंट और यूनिक वे में और एक अच्छे वे में हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हमें क्वालिटी लाइफ मिल सकती है और पौधों को जानवरों को भी खाना फराहम किया जा सकता है। इसी तरीके से खाने को वेस्ट होने से बचाने के लिए बहुत से तरीके हैं जो जिंदगी में अमल में लाकर हम खाने को वेस्ट होने से बचा सकते हैं। खाने को वेस्ट होने से बचाएं, ये हमारे घर की बरकतें और नेमतें छीन लेती है। हमें इस चीज़ से बचना चाहिए, इस गुनाह से बचना चाहिए, इस तकलीफ से बचना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब खाना वेस्ट ना करें, और कोई आपके सामने खाना वेस्ट करता है तो उसे भी ताकीद कीजिए खाना वेस्ट ना हो, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इस मैसेज को फैला सकते हैं इसको फैलाएं और खाने को फूड को वेस्ट करने से बचाएं, क्योंकि ये हमारे क्लाइमेट के लिए भी अच्छा नहीं है और हमारे अपने लिए भी अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि खाने को जितना हो सके इस सिस्टम को अच्छा करने की कोशिश करें और खाने को वेस्ट होने से बचाएं। थैंक यू वेरी मच।